प्रिसाइडिंग ऑफिसर चेयरमैन साहब, गुड टू सी यू हियर। पहले तो मैं देखिए चाह रही हूँ कि इस पूरे इशू पर हम जो डिस्कशन करें वो मुतदिल हो और एक दायरे अखलाक में रहे। अब हम हमेशा यही चाहते रहें, क्योंकि आपने मेरी पार्टी की भी बात की, जमहूर की भी बात की, तो मैं भी उसी तरह आपको यही जवाब दूंगी और ये भी कहूँगी कि देखिए हमने हमेशा गुफ्तो शनीद ख़ास तौर से पार्लिमानी पार्टियों के साथ, पीपल्स पार्टी ने आपको इलेक्शन के वक्त भी कहा था कि हमारे दरवाज़े खुले हैं, उस वक्त आपने इसको मुस्तरद किया और हर तरीके से बार बार आपको हुकूमत ने कहा हम बात करने तैयार हैं, जॉइंट पॉलिटिकल पार्टीज़, बहुत सारे फोरम्स थे जिस पर आपने गुरेज़ किया आने से। और अक्सर और बेशतर मैं आपकी ज़ाती बात नहीं कर रही हूँ बैरिस्टर, आप एक खंदा पेशानी हमेशा रखते हो, तो इसमें ये आपकी ज़ात की बात नहीं है, ना मेरे ज़ात की बात हो रही है, ये हमारी पार्टियों की कॉन्डक्ट, उनका अखलाकी जो फ़र्ज़ होता है और उनका सियासी और जमहूरी फ़र्ज़ जो होता है, उनकी बातें हो रही हैं। आपने शुरू में कहा कि देखिए फ्रीडम कम्स विद रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमें आज़ादी चाहिए, तो बिल्कुल सांस लेने की, बात करने की, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, हर चीज़ की आज़ादी होनी चाहिए और आइन भी ज़ामिन है इस बात का। और आपने कहा आप लोग पिक एंड चूज़ करते हैं आइन के बारे में। अब मैं आपको अच्छी तरह कल की तरह टिका के जवाब दे सकती हूँ कि आपने किस तरह आइन की धज्जियाँ बिखेरी, आपका जब दौर था, हमारे साथ आपने क्या क्या किया। मैं आपको खड़े होके उस साइड पे कहती थी, क्योंकि देखिए कल मैं वहाँ होंगी, इसका हमें कोई इसमें शौक और शुबा नहीं है कि हम वहाँ नहीं होंगे। तो इक़्तिदार आनी जानी चीज़ होती है, उसको हम ख़ुद भी अक्सर और बेशतर कहते हैं हमारे लिए नहीं है ये, लेकिन आप लोगों को इस वक्त जो आप जंग लड़ रहे हैं वो आप जंग लड़ रहे हैं, आप फ्रीडम की बात करते हैं, आप एक फ़र्द वाहिद को सिस्टम से, जस्टिस सिस्टम से निकालने की बात करते हैं। आपने जो आज़ादी मांगी वो वैसी आज़ादी पीपल्स पार्टी ने कभी नहीं मांगी। हमने पाकिस्तान को जलाओ घेराव की आज़ादी कभी नहीं मांगी, ना उसे आज़ादी समझा। हमने पाकिस्तान को कठेरे में खड़े कराना, इंटरनेशनली लोगों से चिटें साइन कराना, कांग्रेस में हो या और कहीं और हो, वो कभी आज़ादी नहीं समझा हमने। ना हमने ये सब बात को आज़ादी समझी कि हमारे लीडर, बानी लीडर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो तख्ते दार पे चढ़े, कोई उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं की, कोई बातचीत नहीं की, और उनकी जमात ने ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया, उनको इंस्ट्रक्शंस थे अपने आप को जला लो लेकिन मुल्क को नहीं जलाओ। आज़ादी जनाब इसको कहते हैं, जो अलम उठाते हैं आज़ादी का उसके लिए कीमत अदा करते हैं। पीपल्स पार्टी ने बहुत कीमत अदा की है, मुझे अफसोस है कि मुझे बार बार उसे दोहराना पड़ रहा है। जब जरदारी साहब को अरेस्ट करने आते हैं वो चाय पिलाते हैं, डंडे नहीं बरसाते किसी पर, और आप ही की हुकूमत में ये सब हुआ है। आपने तो हर कोई कसर नहीं छोड़ी। वही कहते थे मुल्क से बाहर जाके कि हम फ्रिज हटा लेंगे दवाओं वाला, हम टीवी हटा लेंगे। अब आपके माशाल्लाह सेल्स में जो है वो हम नहीं हटाना चाहते, बरकरार रहे सबकी इज्जत और सबकी आबरू। लेकिन ये बातें आप जब कर रहे हैं, आप भी देखो फ्रीडम कम्स विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी, फ्रीडम ऑलवेज कम्स विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपको तब फ्रीडम मिलेगी जब आप जिम्मेदारी लेंगे, आप अपने मुल्क के अमन, इस्तेकाम और उसके अवाम की जिम्मेदारी लेंगे। आप ये खड़े होकर नहीं कह सकते कि हम अवाम हैं और हम हीरो हैं और आप ज़ीरो हैं। आप ये नहीं कह सकते कि हम इस वक्त जो चाह रहे हैं वो एक हक की जंग है। आपका हक और हमारे हक में कोई इतना फ़र्क नहीं है। हम हर ऐसे मरहले से गुज़र चुके हैं कि हमें मालूम है कि जो व्हाट गोज़ अराउंड कम्स अराउंड। अगर हम आपके साथ नाइंसाफ़ी करें, लाजिम है कि वो हमारे साथ होगी, हमें ये मालूम है। और मैंने यहीं खड़े होकर उस साइड पे आपको बार बार कहा था कि बतदरीज कहा था कि आप देखिए इतना ही जुल्म कीजिए जितना आप खुद सह सकें, इतना ही हमारे साथ आप मलामत कीजिए जितना आप सुनने के रवादार हों। लेकिन आप लोगों ने गाली गलोच का राज बढ़ा के भड़काया,
اب اس وقت جو آپ ڈنڈے لے کے چلتے ہیں, جو آپ کے اسٹریٹجی ہوتی ہے, اور میں ان لیڈران کا نام بھی نہیں لینا پسند کرتی, جو ابھی بھی کہتے ہیں جو پروونس جل رہا ہے, جہاں دہشت گردی عروج پہ افسوس سے میں کہوں گی قربانیاں دے دے کے پھر آ رہی ہے, تو ان کی کوئی ذمہ داری نہیں لگتی کہ وہ جب وہاں کا گورنر کہے خیبر پختونخوا کہ میں اے پی سی کر رہا ہوں تو وہ نہ آئیں. ادھر کون سی گفت و شنید ہے جو صرف ایک سائڈ پہ سے ہوتی ہے؟ ہم تو ہندوستان کے ساتھ بھی ایسی گفت و شنید اور سی بی ایم نہیں کرتے, جبکہ ہم سمجھتے ہیں کہ امن اس وقت ناگزیر ہے, نہ صرف ملک میں لیکن ملک کے باہر. لیکن کنڈیشنالٹیز ون سائیڈڈ نہیں ہو سکتی. ابھی بھی میرے بھائی, میں آپ سے کہوں گی, میں آپ کو یہ مشعل راہ ضرور دکھانا چاہتی ہوں. ہم نے آپ کے دور میں لانگ مارچ کیا, ایک ڈنڈا اٹھایا پیپلز پارٹی نے, ایک گملہ ہلا اس لانگ مارچ میں, طویل کراچی سے لے کے اسلام آباد تک. میں واحد عورت تھی جو تھرو آؤٹ اس میں تھی, اوپر چھت میں, جن حالات میں ہم آئے ہیں, اور 10 دن لگے ہمیں. لیکن اس سٹرگل میں ہم نے بار بار اناؤنس کیا, چیئرمین بلاول نے بار بار خود کھڑے ہو کے مائک لے کے ساتھ اپنی اپنی صفوں میں رہیں, اپنی اپنی ٹریفک تک نہ رکے. خاص طور سے ہم جب پنجاب انٹر ہوئے, سب کو کسی کو تکلیف نہ دیں, جہاں جہاں ہم جا رہے ہیں کسی کو تکلیف نہ دیں. لیکن آپ کی پروجیکٹ یہی رہی ہے, چاہے آپ آئی ایم ایف کو خط لکھتے ہیں, آپ کس سوچ میں آپ وہ خط لکھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کو اس وقت روک دو. ہم ہیں تو کچھ بھی نہیں. آپ کا لیڈر بار بار یہ کہتا ہے کہ میں ہوں تو سب ہیں. تو جیل کو برداشت کیجئے نا میڈم, جیل کو برداشت کرنے کی سخت کریں. آپ پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں, آپ نے شہید بے نظیر بھٹو کی بات کی اباؤٹ دا رائٹ ٹو پروٹیسٹ ایز اے فنڈامنٹل رائٹ. باہر نکلو ہمیشہ کہتی تھیں, یہ بھی کہتی تھی ساتھ کہ جب باہر نکلو تو سب کا خیال رکھو, کہیں پیپلز پارٹی نے ڈنڈا اٹھایا تو مجھ سے جواب دے ہوں گے, کہیں پیپلز پارٹی نے خدا نہ خواستہ پیلٹس برسائیں. کہاں سے مل گئی تھیں آپ لوگوں کو بابا, کہاں سے ملی تھیں آپ کو؟ کیا وہ ٹیئر گیس والی شیلز, یہ تو گورنمنٹ ایشو ہوتی ہیں. لیکن آپ نے کسی چیز کا آپ پیچھے نہیں ہٹے. ابھی تک آپ کو یہ سمجھ بات نہیں آئی ہے کہ آپ نے جو 9 مئی کو کیا وہ کسی پارٹی نے کبھی نہیں کیا ہے. جن چھاونیوں پہ ہماری شہادتیں اٹھائی گئی ہیں, ہمارے گھروں سے میتیں اٹھائی گئی ہیں, وہاں ہم نے پروٹیسٹ نہیں کیا ہے. تو چھوڑ دیں آپ, میں نے آپ کی بات تمیز سے سنی, تمیز سیکھیے, تمیز سیکھیے, پارلیمانی آداب سیکھیے. آپ ایک سیکنڈ بیٹے. جی فلک ناز, آپ ریمارکس مت دیں. ہم نے ماحول کو کل سے بہت اچھا رکھا ہوا ہے, آپ سب کی گفتگو سنی گئی ہے, طویل تقریریں سنی گئی ہیں. اس طرح کے ریمارکس مت دیں. نہیں, جو وہ کہنا چاہتی ہیں وہ کہیں گی, آپ جو کہنا چاہتے ہیں وہ آپ کہیں گے, دوسرے کی آپ کو جواب کا. آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع. ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے. بیورو چیف, ڈیپٹی بیورو چیف, ویڈیو ایڈیٹر, سٹی رپورٹر, تحصیل رپورٹر, ڈسٹرکٹ رپورٹر, کرائم رپورٹر, پریس رپورٹر, نمائندہ, نامہ نگار. چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری. مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں.